भाई दा मौत आज सुनो पारे को तो द कुफर नजाम बच द शिर्क नजाम बच द नारवा नजाम बच द दोजख नजाम बच द जन्नत गोया के तरफगार नारवा को सब आदमी पता नहीं कुछ कि मां अंग्रेजी तालीम मांगे और लखों रुपए खर्च कर अंग्रेजी तालीम मांगे और लखों मांगे खर्चे नहीं हो गए बच्चे ने बेटूरा पछतावा चला कि ना हर इनिशियो ने बच्चे ने दिया गोया से तो पब्लिक स्कूल के दाखिल हो अगर हाई फीस जमा होना पति बांधने लिखी या वो ट्यूटर की समा अगर वो तमन्ती ट्यूशन फी अदा होना या पति बांधने लिखी बच्चे भी अगर पूर्ण बाहर होना न हस्तर खर्च गोया से बर्दाश्त होना अल्लाह ने किया दादून खर्चे दा गोया सब पार होना दा दिन पार कुन जो दमा बच्चे यो शत कालों में बेपाती चने के डिग्री चले देश का डिग्री बेपाती चने के डिग्री वो होटल की 40 साल में चलो पाती कम अज कम गोया चे दोनों उम्र तक सहूलत पारा नदी फैसिलिटीज हासिल अवल पारा नदी सहूलतों द गठों द पारा नदी द गठों द पारा ना दोनों पैसे पर कुर्बान पत्थर बची अगर पब्लिक स्कूल के लगे वाले हमें पर ट्यूशन बांधने लगे वाले हमें फीस बांधने लगे वाले हमें हॉस्टल पर खर्चा बांधने लगे वाले दसरा पारा कि 40 साल दादा जिंदगी जोड़शी तो सोना खर्चे में वो गपा में MBBS बांधे अगर चिकन मेडिकल कंप्लीट करो जमा सोना खर्चे से हुआ हिसाब किताब से होके डॉक्टर से 40 साल तक आगा मेरा जमशी नुकरार पे आमनो पैसे मत वजन चखा मदरसे जुमात रसी तारीख तकी बे पैसों गोया पाने मांगे इस खर्चे नाराजी और आप कुरान मुकद्दस को पजीन की कीनी चावल बस 40 साल वफा न करी 40 साल बाद जमर को वक्त वफा गई कब्र की वफा गई हशर के मैदान वफा गई जन्नतुल की वफा गई तुमरा कदरमन किताब दे अल्लाह ज़िक्र कदर गई और मुझे सिकरी का जोड़ा करा मुझे मासूम पर जो वाची चवाई तो खुदा में देने वाले से तो को जमींदार कौन से तो को दुकानदारी कौन से तो को दुनियावी तालीम कौन से तो को मलेशिया तकले से तो को यूरोपीय ममालिक तकले से तो को एशियन ममालिक की चाइना तकले से जापान तकले से नूर मलकुल तकले से और ढेर पैसे गटले से बदद पजकी वाले चिन्ना अभी बदमा चाली जिंदगी साज जोड़ेंगे ना जरा अल्लाह कलाम वली नया रोमा जमन रसी तो वली न जमा ज आखिर का सब वली नया रोमा ज नहव वली नजर रोमा ज उसूल वली नजर रोमा ज फिक्र वली नजर रोमा ज कलाम वली नजर रोमा ज मंतिक वली नजर रोमा ज उसूल हदीस वली नजर रोमा ज उसूल तफसीर वली नजर रोमा द तीसरा वसूल शिता ज़क्र चलो शो और कम डॉक्टर क्यों लगे रे कम इंजीनियर क्यों लगे रे कम स्पेशलिस्ट क्यों लगे रे नजर पत्र के खुदा चिना जे स्पेशलिस्ट कमा तो गोया के खल्क नंबर हम पटे न लगोमा जे स्पेशलिस्ट कमा तो खल्क इंजेक्शन न लगोमा जे स्पेशलिस्ट कमा तो जबरदस्त पूरी न ऑपरेशन थिएटर के न खराब होगा जब कप्ता के मुसलत पैगंबर अलैहिस्सलाम वस्सलाम नासिर दिन स्पेशल नमाज स्पेशलिस्ट अच्छा ये स्पेशलिस्ट को मसला पेश आया इंजीनियर MBBS थे स्पेशलिस्ट थे हमें गोया पाला और हद बांधे थे फिर गाड़ी नहीं करे थे सर अंग्रेजी गोया चाह गई अगर पैर शर्ट सी करती अगर खलक फिर कदर मंदी गई कि कलम को वसत राशि और कभी करीब से अंत ताल सरासी तमाम तकरीर तलाक बांध तलाक है या उनकी पकड़ों की बुला से तलाक या अगर गोया से 5 अजाली वाला गया रवानी या अगर धगदा धमहानी इमाम करा रवानी इंजीनियरिंग ये रशवा MBBS ये रशवा
डॉक्टर ये रशवा डिग्रे खत्म शुए अब दूर करो फर हेल शो अब खत्म शो मुख्तार के सभी चिट्ठी हो रहे और गोया के अब हम ज़रा रवान दे उसको ना मसला हल की उसको ना अगर आई स्पेशलिस्ट मिशन करे उसको ना अगर ऑर्थोपेडिक स्पेशलिस्ट मिशन करे उसको ना अगर मेडिकल स्पेशलिस्ट मिशन करे दीन ने खबर चली तालीम याफ्ता दे वही मुसलमान दे तो उस दीनी स्पेशलिस्ट जरूरत है अगर दीनी स्पेशलिस्ट पसंद दे के नास्ते अगर पबंद कुर्सी वाले न दे रहा अगर तो पीएम और खाका चपरासी वक्त तक दे वाला दागा तो मुलाकात पर टेबल में नहीं दागा तो मशवरे د پاره چې نشتا هغه د سورون شي په خاطر او د دماغ کې ناسو ویل راځي به کړو اته انجینیر راغی هغه ډاکټر راغی دماغ په تاسو څه کړی دی هغه ورته د طلاق قسمونه وره دا گویا د طلاق دونه قسمونه دي په دې کې بیا دا معاملات دي په دې کې ځینې په ځړو نکاح کې پاتې کیږي ځینې نکاح ختميږي حلالي ور پکې راځي سپیشلیست ځکه ورته د دین مسلې سبحان الله دا وکړه کی چې دې قرآن صحیح چې دې خدای دې کتابونه صحیح ویلي شي نو کله به صحیح ویلي شي تاسو لږه د ایجوکیټډ طبقه مارته وایي چې څنګه انګلیش لینګویج کله نه په هغه دور زمانه او ټیم څه دی هغه چې په دې راشي لګي تو چې کوم یو کس ګراماټیکل انګلیش راځي او هغه گویا چې په دور زمانه کوي او هغه ته تل څه زیات دي او هغه د ګو او د ګوس په څه کې فرق کوي او هغه د پاست او د فیوچر او پریزنټ په څه کې فرق کوي هغه ناون او پروناون پیژني هغه ورک پیژني هغه فرست سیکنډ اینڈ ثرډ فارم پیژني نو هغه د مخکې چې هغه کس چې هغه صرف انګلیش لینګویج کړی دی وداوټ ټینسز او هغه لګیا دی نو دې پورې خاندي او دې ویل راځي دې دې پاتې کېږي دا ته ګراماټیکلی انګلیش نه دی دی هغه یو سنټنس هغه د ټینسز مطابق نشي لیکلی اوس دا کار د زموږ علماء کرام ځینې د فقه علما دي هغه به کم زیات کړي هغه به گویا چې هغه مستخلص به یاد کړي هغه به شرع فقهي یاد کړي هغه به فقهي راوي هغه ته به گویا چې مسلې ته معلومه وي او که چېرته هغه عبارت لري نو هغه به عبارت جمله به صحیح نشي پڑھاولی او مرفوع به نه پوهېږي او منصوب به نه پوهېږي او مجرور به نه پوهېږي او منصرف به نه پوهېږي او غیر منصرف به نه پوهېږي هغه به عمر ته هم مقارن وایي او هغه به امر ته هم امر وایي هغه په دې معاملاتو باندې پوهې نه وي هغه به گویا په نام کې دغه باندې اجرا د اعراب نشي کولی چې کله اجرا د اعراب ونه کړی شو او هغه مستف او مستفعل الیه معلوم نه کړی شو په دې تاکید تا بلا تاکید هغه گویا چې بیان کی پارلے کې هغه ټول عربي بناګه غلطي عربي چې غلطه شو معنا غلطه شو انګریزي چې غلطه شو د انګریزي معنا غلطه شو اردو چې غلطه شو د اردو معنا غلطه شو فارسی چې غلطه شو د فارسی معنا غلطه شو رب لا یزال د هغه کس قدر کې چې انجینیرینګ کولای شو MBBS کولای شو پولیټیکل ساينس کولای شو کمپیوټر ساينس کولای شو هغه دوی ډیګري حاصلولای شي هغه نه زه صرف انګریزي نه زده کوم زه د الله کلام زده کوم په صحیح طریقه باندې بیانوم وایم گویا چې د دې ترجمه او معنا صحیح دي او سبا کې د میدان مسله راځي کې د اجارې مسله راځي د شوفي مسله راځي که په عبادتو کې راځي که په معاملاتو کې راځي که په شهادت کې راځي که په قضا کې راځي که په حاکمیت کې راځي چې ما ته عربي دی او زه به گویا د هغې معنا په صحیح طریقه باندې ویستلی شم لهذا زه به مسله صحیح بیان دې طالب العلم په ذهن کې چې خدای واچول چې زه علم د ټول قرآن کې محفوظ معنا صحیح مثال قرآن کې انما یخشى الله
من عباده العلماء. ये माना सही रहता है. द खुदे को बंदगा द अल्लाह आलिमान यरी यरी सो आलिमान द चाल यरी द अल्लाह. आप तर्जुमा मौजूद है. जब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबर से पेश हो तो कुरान में इन्नमा यख्शल्लाह नंबर इसकी जलालत अल्लाह अदे जबरदस्त मिन इबादिहिल उलमा को उलमा के पदे हमजा में पेश हो सकते. अल्लाह जबर उलमा पेश चलो. इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा सिर्फ अल्लाह के जबर पर पेश उलमा और हमजा में जबर पर पेश पर जबर फर्क सवाल उसे माना हुआ बेशक अल्लाह दालिमान में अल्लाह दालिमान में अल्लाह मुझा नहीं नजर सही नहीं है. जब जिक्र आता है तो कुरान